बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन ग्रामी, कुफ़ार मिलकर मुसलमानों को दबाने की कोशिश करते आए हैं। इसकी कई मिसालें तारीख में मौजूद हैं। मौजूदा दौर में भी पाकिस्तानियों और कश्मीर में बसने वाले मुसलमानों को हर मुमकिन अज़ियत देने की जुर्रत की जा रही है। ताहम हर बार की तरह इस बार भी दुश्मन को मुंह की खानी पड़ेगी, क्योंकि नाकामी कुफ़ार का मुकद्दर है। भारत सिफारती मैदान में बुरी तरह शिकस्त खाने के बाद अब साइंसी मुहाज पर भी रुसवाई का सामना कर रहा है। चांद की तस्खीर के लिए भारत ने एक स्पेस मिशन चंद्रयान-2 चंद माह कबल लॉन्च किया था, जो बुरी तरह से फलाप हो गया। आखिर ऐसी कौन सी वजूहात दरपेश आईं जिनकी बदौलत भारतीय इंजीनियर्स नाकाम हुए? क्या इस नाकामी में भी मुसलमानों का हाथ है? दोस्तों, आप देख रहे हैं यूट्यूब के इस मुनफरिद चैनल खोजी टीवी को, जिसने आज की ज़ेरे नज़र वीडियो के लिए इंतखाब किया है भारत की एक और नाकामी का, जिसकी वजह से दुश्मन मुल्क को अरबों का नुकसान हुआ। फितरत से खेलने वाले अफराद का यही हाल होता है। चंद्रयान-2 के मकासद क्या थे और इसे क्यों चांद पर उतारने की कोशिश की गई, इन सब की तफसील जानने से कबल यहाँ हस्बे रिवायत चैनल पर नए आने वाले दोस्तों से दरखास्त करते चलें कि पहले खोजी टीवी को सब्सक्राइब करते हुए साथ मौजूद घंटी के बटन को भी दबा दें, ताकि हर नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक बर वक्त पहुँचती रहे। नीज हमारी काविशों का सिला हमारी वीडियोस को लाइक करके जरूर दिया कीजिए। तो आइए नाजरीन, चलकर आज के इस अहम मौजू की तफसीलात जानने की कोशिश करते हैं। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, किस्से का आगाज होता है साल 2008 से, जब इंडियन शरपसंद कौम ने तकब्बुराना अंदाज में दुनिया पर यह आश्कार किया कि वो स्पेस टेक्नोलॉजी में कई ममालिक से आगे है। मन घड़त अफवाहें और कारनामों को दुनिया के सामने रखते हुए भारतीय इंजीनियर्स ने यह अंदिया दिया था कि जल्द ही अमेरिका की तरह भारत की रसाई भी चांद तक हो जाएगी। इस ज़मरे में अरबों डॉलर्स खर्च करके हिंदुस्तान ने अपने उस्ताद मुल्क अमेरिका से स्पेस टेक्नोलॉजी खरीदी और शबो रोज की मेहनत के बाद एक मिशन तरतीब दिया गया, जिसे चंद्रयान-1 का नाम दिया जाता है। वो साल था 2008 और अक्टूबर की 22 तारीख, जब दुनिया ने देखा कि भारत ने अपना पहला मिशन फिजा में परवाज करवा दिया है। इस कारनामे पर इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन फूले नहीं समा रही थी और खुद साख्ता तौर पर कई तरह की गलतफहमियां चंद्रयान-1 के साथ मंसूब की जाने लगी। ताहम कहा जाता है कि अंजाम से कबल और फैसले से पहले इंसान को खुशी या गम मनाने की इजाजत नहीं है। ऐसा ही उस केस में हुआ। जिन मकासद को हासिल करने की कोशिश की जाती रही, इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन उनमें नाकाम होती गई। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीनो हज़रात, अगस्त 2009 में चंद्रयान-1 फिजा में कहीं भस्म हो गया। इसके निशानात तक भारतीय हुकाम को ना मिल सके और खला में भी अजारादारी कायम करने का भारतीय ख्वाब चिकनाचूर हो गया। लेकिन गुज़श्ता चंद सालों से ये खबरें गर्दिश करती आई हैं कि जल्द ही भारत एक और मिशन खला में भेजेगा, जिसे चंद्रयान-2 का नाम दिया गया। इस बार भी वही रवैया देखने में आया कि कबल अज़ वक्त ही कई तरह की खुशफहमियां पाली जाने लगी और भारतीय मीडिया मजीद 2-4 अल्फाज बढ़ाकर उसे बयान करता रहा। ताहम ये अफसाना ही रह गया। दरअसल चंद्रयान-2 को चांद की सरजमीन पर उतारा जाना था। इस मकसद के लिए चंद्रयान-2 को 22 जुलाई 2019 को जमीन से खिला की सिमत उड़ाया गया। इस मिशन के तहत चांद की सतह पर तवज्जो मरकूज की जानी थी और दूसरी चीजों के साथ वहां पानी और मादनियात का पता लगाया जाना था, जबकि चांद पर आने वाले जलजलों के बारे में भी तहकीकात इस मकसद का हिस्सा थी। इंडिया ने इस मिशन के लिए अपना सबसे मजबूत रॉकेट जियोसिंक्रोनस सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल यानी GSLV Mark 3 इस्तेमाल किया, जिसका वजन 640 टन बताया जाता है, जो कि भरे हुए जंबो जेट 747 से 1.5 गुना ज्यादा है और इसकी लंबाई 44 मीटर रिकॉर्ड की गई, जो कि किसी 14 मंजिला इमारत के बराबर है। इस सैटेलाइट से मुंसलिक खलाई गाड़ी का वजन 2380 किलोग्राम था। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, इन खसूसियात को जानकर आप ये अंदाजा लगा सकते हैं कि इस मिशन पर कितने करोड़ डॉलर्स लागत आई होगी। इसको तैयार करने में भारतीय इंजीनियर्स ने करीबन 5 साल सर्फ किए और इसकी कारकर्दगी को बेहतर से बेहतरीन करने की कोशिशें की गई। इस मिशन में 1000 एरोनॉटिक इंजीनियर्स ने हिस्सा लिया, जबकि अमरीकी माहिरीन से भी खिदमात हासिल की गई, मगर तमाम तर काविशें बेसूद साबित हुई। मुकर्रर करदा टाइम के मुताबिक चंद्रयान-2 ने 6 सितंबर 2019 की शब 2 बजे चांद की सरजमीन पर लैंड करना था। 5 सितंबर तक सब कुछ ठीक ठाक चलता रहा। कंट्रोल रूम से रॉकेट की मॉनिटरिंग की जाती रही। 1 माह मुसलसल सफर के बाद ये रॉकेट चांद के करीब तर चला गया।
تاہم لینڈنگ کی رات 12 بجے اس کا رابطہ اچانک سے منقطع ہو گیا۔ کنٹرول روم میں بیٹھے انجینئرز لاکھ کوشش کے باوجود رابطہ بحال نہ کر سکے۔ انڈین اسپیس ریسرچ آرگنائزیشن کے سربراہ ڈاکٹر سیون نے بھی اس خدشے کا اظہار کر رکھا تھا کہ لینڈنگ کے آخری مراحل بے حد مشکل ہوں گے، کیونکہ اس دوران خلائی گاڑی کو انجینئرز کنٹرول نہیں کر سکتے۔ آخری 15 منٹس حساس قرار دیے گئے تھے۔ تاہم خلا کے اس سفر میں چند گھنٹے پہلے ہی عجیب واقعات رونما ہوئے جو آخر کار بھارت کی ناکامی کا سبب بنے۔ یہ کیا سارائیاں بھی کی جا رہی ہیں کہ چندریان 2 چاند کی سطح سے ٹکرا کر تباہ ہو چکا ہے، لیکن اس کا ثبوت کسی کے پاس نہیں۔ معزز خواتین و حضرات، اس مشن کی کامیابی کا اتنا یقین کر لیا گیا تھا کہ گزشتہ شب بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی جیت کا جشن منانے کے لیے انڈین اسپیس ریسرچ آرگنائزیشن کی عمارت میں پہنچ گئے، اور یہ کہا جاتا رہا کہ بس چند منٹس کی دوری پر بھارت چاند پر ہوگا۔ لیکن کون سمجھائے ان کفار کو کہ چاند کسی عام انسان کی ملکیت نہیں، چاند نور ہے اور نور کفار کے لیے نہیں بنایا گیا۔ اس حوالے سے امریکہ نے اب تک جتنے دعوے کر رکھے ہیں وہ بھی جھوٹے اور من گھڑت ہیں۔ اس کے کئی زمینی شواہد بھی مل چکے ہیں۔ تاہم ایک ڈھونگ رچانے کے لیے امریکہ نے یہ شوشہ چھوڑ رکھا ہے کہ اس کی رسائی چاند تک ہو چکی ہے۔ اللہ پاک کے فضل و کرم سے دشمن ملک کو عالمی سطح پر رسوائی کے بعد اب سائنسی دنیا میں بھی ذلت کا سامنا ہے۔ پاکستان کو کمزور کرنے کی کوششیں کرنے والا بھارت آج خود کمزور ہو چکا ہے۔ مسئلہ کشمیر پر بھی بھارت کو عالمی دباؤ کا سامنا ہے۔ ناظرین گرامی، یہاں آپ کو یہ خبر بھی دیتے چلیں کہ اس ناکامی پر DGISPR جناب آصف غفور صاحب نے مودی کو آڑے ہاتھوں لیا اور کہا کہ چندریان ناکام ہوا، اس کا الزام بھارت کسے دے گا؟ کیا بھارتی سیٹلائٹ کی درست سمت میں لینڈنگ نہ کرنے کی ذمہ داری بھی ISI پر عائد ہوتی ہے؟ آصف غفور صاحب کی اس ٹویٹ نے بھارتی حکام میں کوہرام برپا کر دیا۔ پاکستان و کشمیری افراد اس ناکامی کو بددعاؤں سے جوڑنے کی کوشش کرتے بھی پائے گئے۔ سوشل میڈیا پر مودی اور دہلی سرکار کی خوب آؤ بھگت جاری ہے۔ چونکہ مودی صاحب تکبرانہ انداز میں انڈین اسپیس ریسرچ آرگنائزیشن کی عمارت میں پہنچے تھے اور ان کا ارادہ تھا کہ جیسے ہی چاند گاڑی چاند پر لینڈ کرے گی وہ اپنی چہیتی قوم سے تاریخی خطاب کریں گے، لیکن افسوس یہ خواب محض خواب ہی رہا۔ حالات کو بھانپتے ہوئے مودی صاحب بھی دم دبا کر انڈین اسپیس ریسرچ سینٹر کی عمارت سے چلتے بنے۔ انہیں یہ خوف بھی کھایا جا رہا تھا کہ میڈیا کے افراد کشمیر کے حوالے سے سوالات شروع نہ کر دیں، اسی لیے انہوں نے اپنی جان بچانے میں ہی عافیت جانی۔ ناظرین گرامی، ایک طرف تو انڈین افواج چاہے نیوی، فضائیہ یا بری فوج ہو، انہیں میدان میں شکست کا ہی سامنا رہتا ہے، تو دوسری طرف خودکار سسٹم سے چلنے والا اسپیس مشن بھی بھارتی قوم کو عین موقع پر دھوکہ دے گئے۔ میدان جنگ تو کلبھوشن اور ابھینندن کی صورت میں ہندو قوم کی رسوائی کا سبب بنتا ہے، مگر بات خلا کی جائے تو چندریان 1 اور 2 نے بھی ہمسائے ملک کو نقصان پہنچانے کے ساتھ ساتھ خوب درگت بنائی ہے۔ ایک اندازے کے مطابق اس مشن پر بھارت کے 100 کروڑ سے زائد روپے خرچ ہوئے، تاہم ایک جھٹکے میں مودی نے قوم کے اربوں ڈالرز ڈبو دیے۔ اس حوالے سے وفاقی وزیر برائے سائنس اینڈ ٹیکنالوجی فواد چودھری صاحب نے مودی کو آئینہ دکھاتے ہوئے کہا کہ وہ چندریان مشن پر ایسے اچھل رہے تھے جیسے وہ سیاستدان نہیں خلا نورد ہوں۔ غریب عوام کے اربوں ڈالر ضائع کرنے پر لوک سبھا کو مودی سے جواب طلب کرنا چاہیے۔ جو کام نہیں آتا پنگا نہیں لیتے۔ اس بیان پر کئی جملے بھی کسے گئے۔ الغرض پاکستانی اور کشمیری عوام بھارت کی ناکامی پر خوشی کا اظہار کر رہی ہے۔ کیا آپ بھی مودی کی اس ناکامی پر خوش ہیں؟ کمنٹ سیکشن میں ہمیں ضرور آگاہ کیجیے۔ آخر میں حسب روایت دعا ہے کہ اللہ پاک یوں ہی کفار کی چالیں ان پر الٹی پھیرتا رہے اور ناکامی ان کا مقدر ہو، آمین ثم آمین۔ دوستو، ویڈیو پسند آنے کی صورت میں سے لائک کیجیے، دوستوں کے ساتھ فیس بک اور واٹس ایپ پر شیئر کرتے ہوئے ہماری حوصلہ افزائی کیجیے اور کمنٹ باکس میں ہمیں اپنی قیمتی تجاویز سے ضرور آگاہ رکھیے گا۔ آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ نگہبان۔